अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, TNN टीवी के साथ मैं हूं किरण जावेद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 2,87,288 तक पहुंच गई, जबकि मुल्क भर में कोरोना वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 6,153 हो गई है। पाकिस्तानी कौम ने 74वां यौम आज़ादी मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया। पाक फौज के जवानों ने 21 तोपों की सलामी दी। मुख्तलिफ मुकामात पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। कराची में मज़ार कायदे आज़म पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद। पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। अहद करते हैं कि आइंदा भी साबित कदम रहेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हमारी कौम ने हमसाया मुल्क की दुश्मनी, दहशतगर्दी, कुदरती आफात, वबाई अमराज का बहादुरी और इस्तेकामत से मुकाबला किया। क़याम पाकिस्तान के बाद मुल्क को बहुत से चैलेंजेस का सामना रहा। सदर मुमलिकत का कहना है कि वतन बनाना ऐसा ही है जैसे सदियों बाद आज़ादी मिले। इमरान फारूक कत्ल केस, पाकिस्तान का बानी मुत्तहदा की हवालगी के लिए बरतानिया से मुतालबा। बरतानवी हुकाम को लिखे गए खत में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पाकिस्तान के ताउन के सबब कातिलों को सजाएं हुई। मैं नहीं चाहता कि मेरे बाद आने वाले मेयर भी बेइख्तियार हों। मेयर कराची का कहना है कि इलेक्शन शफाफ हो तो MQM पहले से दुगनी सीट लेगी। अपोजिशन की बड़ी जमातों के साथ हमारे इख्तलाफात हैं। मौलाना फजल रहमान का कहना था कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इसी वक्त होगी जब इख्तलाफात दूर होंगे। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद 1,21,234 हो गई। कैनेडियन वजीर आज़म और काबीना अरकान के खिलाफ धमकियों में इजाफा। RCMP के डाटा के मुताबिक जनवरी से जुलाई के दौरान 130 धमकियां रिपोर्ट हुईं। WE चैरिटी ने वफाकी हुकूमत की लॉबी के लिए रजिस्ट्रेशन कराई, जबकि हुकाम के साथ दर्जनों मरतबा बातचीत का इंकशाफ किया है। मॉन्ट्रियल कैनेडियंस के हेड कोच सीने में दर्द के सबब अस्पताल में दाखिल। टोरंटो के अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में कोरोना वायरस में इजाफे का सिलसिला जारी। सितंबर में कोरोना वायरस के मजीद केसेस सामने आ सकते हैं। लबनान की पार्लियामेंट ने मुल्क में हंगामी हालात के निफाज और फौज के लिए वसी इख्तियारात की मंजूरी दे दी। सदर ट्रंप नस्ल परस्त, झूठे और कई टैक्स फ्रॉड कर रखे हैं। साबिक अटर्नी ने किताब में अहम इंकशाफ कर दिए। दौलत इस्लामिया दाइश ने अफ्रीकी मुल्क मोज़म्बिक की एक अहम बंदरगाह पर कब्जा कर लिया है, जबकि लड़ाई में 55 फौजी हलाक और 90 जख्मी हो गए हैं। तुर्की और ईरान की मुत्तहदा अरब अमारात और इस्राईल ताल्लुकात बहाली की मजम्मत। ईरान ने इक़दाम को स्ट्रेटेजिक हिमाकत और तुर्की ने गद्दारी करार दे दिया। मकबूजा कश्मीर में पाबंदियों के बावजूद कश्मीरियों ने पाकिस्तान का यौम आज़ादी जश्न आज़ादी के तौर पर मनाया। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 2,10,88,506 तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें 7,57,656 हो गईं। कोरोना वैक्सीन उम्मीद की किरण। एक और वैक्सीन की इब्तिदाई तजर्बात कामयाब। तैयारी में जदीद तरीन RNA जीन इस्तेमाल की गई है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान में कोरोना वबा के फाल केसेस की तादाद मजीद कम होकर 15,932 रह गई। 626 नए केसेस और 14 अमवात रिपोर्ट हुई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 626 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि मजीद 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। अलावा अजीज गुज़िश्ता एक रोज़ के दौरान कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले मजीद 1155 अफराद सेहतयाब हो गए हैं और यूँ पाकिस्तान में कोरोना वबा के फाल केसेस की तादाद मजीद कम होकर 15,932 रह गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के 626 नए केस और 14 अमवात रिपोर्ट हुई, जिसके बाद मुल्क भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 2,87,288 तक पहुंच गई, जबकि मुल्क भर में कोरोना वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 6,153 हो गई। मुल्क भर में सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद 2,65,215 हो गई है। NCOC के मुताबिक सिंध में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिनकी तादाद 1,25,289 हो चुकी है, जबकि पंजाब में 94,933, KP में 35,021, बलूचिस्तान में 12,062, इस्लामाबाद में 15,342, आज़ाद जम्मू कश्मीर में 2,167, जबकि गिलगित बल्तिस्तान से कोरोना वायरस के रिपोर्ट होने वाले केसेस की मजमूई तादाद 2,426 हो चुकी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 23,745 टेस्ट किए गए, जबकि मुल्क भर में अब तक कोरोना वायरस के 22,29,409 टेस्ट हो चुके हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस के 774 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जिनमें से 144 मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। अस्पतालों में कोरोना वेंटिलेटर्स की तादाद 1859 है। मुल्क भर के 735 अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए सहूलियात हैं, जबकि इस वक्त 1,333 मरीज अस्पतालों में दाखिल हैं। पाकिस्तानी कौम ने 74वां यौम आज़ादी बड़ी जोश व जज्बे के साथ मनाया। 12 बजते ही मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी और फायरिंग शुरू हो गई। नौजवानों ने रैलियां निकालना और भंगड़े डालना शुरू कर दिए। इस हवाले से मजीद जानते हैं। मुल्क में यौम आज़ादी इंतहाई जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। बच्चे, बूढ़े, नौजवान, खवातीन सभी ने पाकिस्तान के जश्न आज़ादी के दिन को यादगार बनाने का अज़म कर रखा है और एक दूसरे को यौम आज़ादी की मुबारकबाद भी पेश कर रहे हैं। रात 12 बजते ही मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी और फायरिंग शुरू हो गई। नौजवानों ने रैलियां निकाली और खूब हल्ला गुल्ला किया। इस मौके पर लोगों का कहना था कि आज़ादी एक नेमत है, हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। झंडे झंडियों का एहतराम करें, उनकी बेअदबी ना हो, मुल्क की कदर करें। 14 अगस्त के वाले से यही कहेंगे कि भाई झंडियों का खास तौर पे एहतमाम फरमाएं। जो आप लोग घरों में झंडियाँ लगाते हैं, झंडे लगाते हैं, अगले दिन सुबह उठते हो तो देखते हैं सब वो रोडों पे गिरे हुए होते हैं, कचरों पे गिरे हुए होते हैं, कचरों में नज़र आते हैं। ये मुल्क बहुत मुश्किलों से, बहुत कुर्बानियों से हमें मिला है। ये इतने आसान से हमारे नहीं मिला है, बहुत मुश्किलों से मिला है, तो इस चीज़ की कदर करें। बच्चे भी जश्न आज़ादी के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करते नजर आए। पाकिस्तान हमेशा रहे, खुश रहे, जंगे ना हो, मुल्क में अमन कायम रहे। मैं ये कहूँगी कि पाकिस्तान हमेशा आबाद रहे, खुश रहे और इस तरह ये ना चमकता रहे। मुल्क को मैं ये दुआ दूंगी कि जंगे ना हो, अमन रहे मुल्क में। मुल्क भर में सरकारी इमारतों पर चिरागा किया गया, घरों पर पाकिस्तान का सब्ज हिलाली कौमी परचम लहराया गया और गलियों और बाजारों को सजाया गया। मुल्क के तकरीबन तमाम ही बड़े शहरों में जश्न आज़ादी की मुनासबत से शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। शहरी लाहौर में मीनार पाकिस्तान, कराची में सी व्यू पर शानदार आतिशबाजी देखने के लिए बड़ी तादाद में पहुंचे, जबकि नौजवानों ने मोटरसाइकिलों पर निकलकर कौमी परचम थाम कर मार्च किया। पाकिस्तान के 74वें जश्न आज़ादी के मौके पर मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। सूबाई दारुल हुकूमतों में जश्न आज़ादी का आगाज पुरवकार तकरीब से किया गया। पाक फौज के जवानों ने 21 तोपों की सलामी दी। उन्होंने अल्लाहु अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती के लिए दुआ भी की गई। आज के दिन की मुनासबत से सदर मुमलिकत, वजीर आज़म और अहम हुकूमती सियासी क़यादत के खुसूसी पैगामात जारी हुए। तहरीक आज़ादी कश्मीर के रूह रवां सैयद अली शाह गिलानी को निशान पाकिस्तान दिया गया। मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान के सिफारत खानों और हाई कमीशंस में भी यौम आज़ादी की शायान शान तकरीबात हुई। पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। गार्ड्स की जानिब से बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को सलाम पेश किया गया। इस हवाले से मजीद जानते हैं। सुबह सवेरे कराची में मज़ार कायद आज़म पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। गार्ड्स की जानिब से बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को सलाम पेश किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी कमांडेंट कमोडोर मुश्ताक अहमद ने मज़ार कायद आज़म पर फूलों की चादर रखी और फातह ख़्वानी की।
کمانڈنٹ کموڈور مشتاق احمد نے مزار پر موجود مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے۔ لاہور میں صبح سویرے مصور پاکستان شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کے مزار پر کارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب کا انعقاد ہوا۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے مزار اقبال پر اعزازی کارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی جنرل آفیسر کمانڈنگ لاہور ہیں۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ GOC نے اس موقع پر مزار اقبال پر پھولوں کی چادر رکھی اور فاتح خوانی کی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ہم اتحاد، ایمان اور تنظیم کی مشعل راہ سے ہر چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس ملک میں ایسا نظام حکومت بنائیں گے جو آزادی کے نظریات اور مقاصد کے مطابق ہو۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ ہماری قوم نے ہمسایہ ملک کی دشمنی، دہشت گردی، قدرتی آفات، وبائی امراض کا بہادری اور استقامت سے مقابلہ کیا۔ ہم آج عہد کرتے ہیں کہ آئندہ بھی ثابت قدم رہیں گے۔ یوم آزادی کے موقع پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں کہا کہ قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ قائد اعظم کے نظریے پر عمل پیرا ہونے کے لیے عہد کرنے اور وطن کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ آج آپ سب کو میں پاکستان کی 74ویں یوم آزادی کی مبارک دینا چاہتا ہوں۔ یہ پاکستان میں ہمیشہ کہتا ہوں ایک عظیم خواب کا نام تھا، اور وہ خواب تھی ہمارے فاؤنڈنگ فادرز قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کی۔ کشمیر کے معاملے پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ آج یوم آزادی کے دن ہمارا دل بھارتی مقبوضہ کشمیر میں ہمارے بھائیوں کے دکھ میں غمزدہ ہے، جہاں گزشتہ 1 سال سے فوجی محاصرے جاری ہیں۔ ہم حق خودداریت کی جدوجہد میں اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر فورم پر اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 70 سال میں ہمیں بہت سے چیلنجز کا سامنا رہا۔ ہم نے اندرونی اور بیرونی محاذوں پر جنگ لڑی۔ ہماری قوم نے ہمسایہ ملک کی دشمنی، دہشت گردی کا بہادری سے مقابلہ کیا۔ قدرتی آفات، وبائی امراض کا بھی ہماری قوم نے ہمیشہ استقامت سے مقابلہ کیا۔ ہم آج عہد کرتے ہیں ثابت قدم رہیں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں جو ہمارے بھائی اور بہنیں ہیں، جو ہمارے بچے ہیں، ہم سب کو آج پاکستان کی طرف سے میں ان سب کو آج پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سارا ملک آپ کے سامنے کھڑا ہے۔ سارے ملک کو احساس ہے کہ کس قسم کے ظلم کا آپ سامنا کر رہے ہیں، کس قسم کی مشکلات آپ کے اوپر ڈلی ہوئی ہیں۔ ہم پوری جدوجہد کرتے رہیں گے، پولیٹیکل، مورل، ڈپلومیٹک، پوری آپ کے ساتھ آپ کے لیے جدوجہد بھی کریں گے، آپ کے ساتھ بھی کھڑے ہیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا ہے کہ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور ہوئی۔ اہل وطن کو 74ویں یوم آزادی کی مبارکباد دیتا ہوں۔ ہم نے دنیا کو سکھایا دہشت گردی سے کیسے نپٹا جاتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا ہے کہ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور ہوئی۔ اہل وطن کو 74ویں یوم آزادی کی مبارکباد دیتا ہوں۔ ہم نے دنیا کو سکھایا دہشت گردی سے کیسے نمٹا جاتا ہے۔ ایوان صدر میں جشن آزادی اور پرچم کشائی کی مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ قیام پاکستان کے بعد ملک کو بہت سے چیلنجز کا سامنا رہا۔ وطن بنانا ایسے ہی ہے جیسے صدیوں بعد آزادی ملے۔ ملک بنانا بالکل ایسا ہی ہے جیسے بڑی جد و جہد کے بعد اور صدیوں کے بعد آزادی ملے، مگر اس کے بعد ایک نئی جد و جہد شروع ہوئی، اور اس نئی جد و جہد کے اندر تکمیل پاکستان کی علامہ اقبال اور قائد اعظم کے خوابوں کے مطابق۔ صدر عارف علوی کا کہنا ہے کہ 74ویں سال میں قوم نے آزمائشوں سے بہت کچھ سیکھا۔ ہم نے ایک قوم بن کر کرونا وائرس کی وبا کا مقابلہ کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ کرونا کی وبا میں ریاست نے عوام کے ساتھ اپنا تعلق دکھایا۔ بھارت میں لاک ڈاؤن ہوا تو کروڑوں لوگ پیدل گھر جانے پر مجبور ہوئے۔ ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا، غریبوں کی فکر کرتے ہوئے احساس پروگرام دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ طارق بن زیاد جب اندلس پہنچے تو انہوں نے اپنی کشتیاں جلا دی تھیں۔ یہ اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ مشکل راستہ ہے، لیکن قوم کے لیے یہی راستہ اپنانا ہوگا۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن کے ساتھ ساتھ SOPs کے مطابق مساجد کھولی۔ ملک میں SOPs کے مطابق مساجد میں عبادت جاری رہی۔ کہ طارق بن زیاد کی مثال میں دینا چاہتا ہوں کہ طارق بن زیاد جب اسپین کے اندلس پہنچے اور اسپین میں پہنچے تو انہوں نے اپنی کشتیاں جلائیں۔ سارا ڈیٹا، ساری اسٹریٹجی اس بات کی ڈکٹیشن کرتی تھی کہ بھائی کشتیاں ہونی چاہیے، اگر جنگ ہار گئے تو پیچھے چلے جائیں گے۔ مگر یہ ایک ویژن اور عزم ہوتا ہے،
ایک اس بات کا اظہار ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ کہ نہیں، مشکل طریقہ ہے، مشکل راستہ ہے، مگر اپنی قوم کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے یہی راستہ اپنانا پڑے گا۔ پاکستان نے عمران فاروق قتل کیس میں برطانیہ سے مجرم قرار دیے گئے بانی متحدہ قومی موومنٹ MQM ان کے قریبی عزیز افتخار حسین اور محمد انور کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان نے عمران فاروق قتل کیس میں برطانیہ سے مجرم قرار دیے گئے بانی متحدہ قومی موومنٹ MQM ان کے قریبی عزیز افتخار حسین اور محمد انور کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا۔ حکومت نے برطانوی حکام کو لکھے گئے خط میں موقف اختیار کیا ہے کہ پاکستان کے تعاون کے سبب قاتلوں کو سزائیں ہوئیں، اب برطانیہ تعاون کرتے ہوئے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ خیال رہے کہ اسلام آباد میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کا فیصلہ 18 جون کو سنایا تھا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں عمران فاروق قتل کیس میں گرفتار ہونے والے تینوں ملزمان خالد شمیم، محسن علی اور معظم علی کو عمر قید اور مقتول کے ورثاء کو 10-10 لاکھ روپے معاوضہ ادا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے اپنے فیصلے میں کیس میں اشتہاری ملزمان بانی MQM اور ان کے عزیز افتخار حسین سمیت محمد انور اور کاشف کامران کے بھی دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ میئر کراچی کا کہنا تھا کہ آزادی کے بعد ہمارے مسائل کم ہونے کے بجائے بڑھ گئے۔ قائد اعظم نے ہمارے لیے ملک حاصل کیا مگر ہم نے ترقی کے لیے کام نہیں کیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ میئر کراچی وسیم اختر کا کہنا ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے بعد آنے والا میئر بھی بے اختیار ہو۔ سب کو پتا ہے کہ کراچی میں الیکشن شفاف نہیں ہوئے، آج الیکشن شفاف ہوں تو MQM پہلے سے دگنی سیٹ لے گی۔ تفصیلات کے مطابق میئر کراچی وسیم اختر نے مزار قائد پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک بھر کے عوام کو میری طرف سے جشن آزادی مبارک۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو قائم و دائم رکھے، اس شہر کو آج ہماری ضرورت ہے۔ اس ملک کی ترقی کے لیے ہم سب ایز اے قوم اپنا شیئر ڈالیں۔ اس ملک کو آج ہماری ضرورت ہے۔ میئر کراچی کا کہنا تھا کہ آزادی کے بعد ہمارے مسائل کم ہونے کے بجائے بڑھ گئے۔ قائد اعظم نے ہمارے لیے ملک حاصل کیا مگر ہم نے ترقی کے لیے کام نہیں کیا۔ حکومت اس سلسلے میں ناکام رہی، ہمیں مل کر کام کرنا چاہیے۔ جو ملک قائد اعظم محمد علی جناح نے حاصل کیا ہمارے لیے، ہم اس طرح سے اس ملک کو ترقی دینے میں کامیاب نہیں ہوئے ہیں۔ وسیم اختر نے کہا کہ 4 سال میں کوشش کی کہ بلدیاتی ادارے مضبوط ہوں، سپریم کورٹ سے اپیل ہے اس نظام کو بحال کرایا جائے۔ 3 سال سے میری پٹیشن عدالتوں میں زیر التوا ہے، امید کرتا ہوں عدالتیں اس پٹیشن پر کام کر کے تحفہ دیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں بہت خوشی ہوگی اگر بلدیاتی ادارے مضبوط ہوں۔ میں نہیں چاہتا میرے بعد آنے والا میئر بھی بے اختیار ہو، اب جو کام ہو رہا ہے وہ اس شہر کے مسائل کا حل نہیں۔ میئر کراچی نے کہا کہ کراچی میں ایک سسٹم مرتب ہونا چاہیے، ٹرانسپورٹ انفراسٹرکچر، پانی اور سیوریج کا نظام ہے ہی نہیں۔ وفاق کے مسائل حل کرنے پر ناراضگی دکھانا صوبائی حکومت کی غلطی ہے۔ عوام کو اپنے مسائل حل کرانے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی کرے۔ NDMA کام کرے، سندھ حکومت تعاون کرے۔ وسیم اختر کا کہنا تھا کہ کراچی کے مسائل کے حل پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ 12 سال میں سندھ حکومت 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھی۔ سب کو پتا ہے کہ کراچی میں الیکشن شفاف نہیں ہوئے، آج الیکشن شفاف ہو تو MQM پہلے سے دگنی سیٹ لے گی۔ مولانا فضل الرحمان کا پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ آل پارٹیز کانفرنس اسی وقت ہوگی جب اختلافات دور ہوں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اپوزیشن کی بڑی جماعتوں کے ساتھ ہمارے اختلافات ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ آل پارٹیز کانفرنس اس وقت ہوگی جب اختلاف دور ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ عید کے بعد رہبر کمیٹی کا اجلاس ہونا تھا لیکن دونوں پارٹیوں نے حکومت کو ووٹ دے دیا۔ جب تحفظات دور ہو جائیں گے تو آل پارٹیز کانفرنس بھی ہو جائے گی۔ قبل ازیں مولانا فضل الرحمان سے بلوچستان عوامی پارٹی BNP مینگل کے سربراہ سردار اختر مینگل نے ملاقات کی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور اہم سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے پر مشاورت اور آئندہ کی مشترکہ حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ صدر نیشنل بینک عارف عثمانی کا کہنا ہے کہ ہم خوش قسمت ہیں
कि इस खूबसूरत वतन पाकिस्तान में रह रहे हैं और आज़ादी से सांस ले रहे हैं। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपने क़याम से लेकर मुल्क की तरक्की में निहायत अहम किरदार अदा किया है। एक बैंक जिसको बुनियादी तौर पर पिटसन की फाइनेंसिंग के लिए बनाया गया था ताकि मुल्क मुश्किल हालात से निकल सके, अब मईशत के हर शोबे में नुमाया किरदार रखता है। सदर नेशनल बैंक आरिफ उस्मानी ने यौम आज़ादी के मौके पर हेड ऑफिस में परचम कुशाई की। इस मौके पर अपने खिताब में उन्होंने कहा कि आज़ादी हर इंसान का हक है और खुद मुख्तारी लोगों का हक है, लेकिन तारीख हमें बताती है कि इनमें से कोई भी आसानी से नहीं मिलती। पाकिस्तान एक शानदार इनकलाब के बाद हासिल हुआ। उनका कहना था कि हम हुकूमत के खजाना होने की जिम्मेदारी फख्रिया अंदाज में निभा रहे हैं और देही इलाकों में बैंकिंग इंडस्ट्री का सबसे बड़ा नेटवर्क रखते हैं। आरिफ उस्मानी ने कहा कि एक कौमी बैंक के तौर पर हमने हमेशा हुकूमत से शुरू किए गए कर्जों और खैरसगाली के प्रोग्रामों में रहनुमा किरदार निभाया है। वज़ीर आज़म की कारोबार के फरोग की स्कीम बराए नौजवान और भाईचारे और खैरसगाली के शुरू किए गए करतारपुर कॉरिडोर में हमारा किरदार हमारे दावे के वाज़ेह सबूत हैं। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद।